बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एस्ट्रोलॉजर एम नोमान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नजूम की दुनिया। नाज़रीन, आज की इस खास वीडियो में हम बात करेंगे कि बुर्ज शुमला यानी विर्गो के हामिल अफराद के लिए 14 जुलाई से लेकर 21 जुलाई 2026 का यह हफ्ता कैसा रहेगा। बुर्ज शुमला के वो अफराद जो गुज़िश्ता कई दिनों से अपने कैरियर, अपनी मेहनत के सिले और मुस्तकबिल की प्लानिंग को लेकर सख्त तंग वदूद में मसरूफ़ थे, उनके लिए यह हफ्ता कामयाबियों की एक नई और शानदार दास्तान लिखने जा रहा है। इस हफ्ते कायनात की तमाम मुस्बत तवानायां आपके कामकाज, आपकी किस्मत को चमकाने के लिए एक साथ जमा हो चुकी हैं। 14 जुलाई का दिन हफ्ते का आगाज आपके 10वें घर यानी करम अस्थान यानी कैरियर के घर से हो रहा है। चांद जहां अकल के सैयारे अतारुद और आपके 12वें घर के मालिक शम्स के साथ पहले से मौजूद है। ये एक इंतहाई ताकतवर पोजीशन है। 14 जुलाई का दिन आपको अपने काम की जगह पर अरूज, इज्जत और कोई बहुत बड़ी अथॉरिटी दिला सकता है। आपके बोलने का अंदाज, आपके मैनेजमेंट और आपकी फैसला साजी इस दिन हर एक को हैरान करेगी। 15 जुलाई से एक बहुत ही मुस्बत तब्दीली होगी। मुश्तरी और चांद का मिलाप होगा। 15 जुलाई को चांद जैसे ही कदम आगे बढ़ाकर आपके 11वें घर यानी ख्वाहिशात, मुनाफे और बड़े बहन भाइयों के घर में जाएगा, वहां पहले से मौजूद सबसे बबरकत सैयारे मुश्तरी यानी जुपिटर के साथ इसका मिलाप यानी कि कंजक्शन यानी कि युति होगी। इसे इल्मुन नजूम में गंज कैसरी राज योग कहा जाता है, जो कि दौलत, बरकत और दिलीना ख्वाहिशात की तकमील का सबसे बड़ा योग माना जाता है। 15 जुलाई और इसके बाद के 2.5 दिन आपकी जिंदगी में कोई बहुत बड़ा माली फायदा, रुका हुआ काम या कोई ऐसी खुशखबरी ला सकते हैं जिसका आपको बरसों से इंतजार था। आपके छठे घर में मौजूद राहु आपके तमाम दुश्मनों, हासदीन और मुखालफिन को आपके सामने घुटने टेकने पर मजबूर करेगा। वो लोग जो पसे पर्दा रहकर आपके खिलाफ चाले चल रहे थे, वो खुद अपने ही बिछाए हुए चाल में फंस सकते हैं। अगर कोई कानूनी मामला या कोर्ट कचहरी का केस चल रहा था, तो इसमें भी आपका पलड़ा भारी रह सकता है। अगर जब 7वें घर में बैठा सैटर्न पार्टनरशिप या शरीक हयात के साथ इस हफ्ते मामलात में थोड़ा ठहराव या जिम्मेदारियों का बोझ बढ़ा सकता है। और 12वें घर का वीनस और केतु अखराजात की तरफ इशारा करेंगे, लेकिन 10वें और 11वें घर की यह गैर मामूली बादशाह पोजीशन आपको हर मैदान में इंशाल्लाह सुरखरू करेगी। हफ्ते का आगाज आपके हौसलों को बुलंदियों पर ले जाएगा। आपकी अकल और किस्मत इस हफ्ते एक साथ काम करेंगे। सितारों की यह खूबसूरत चाल ये तकाजा कर रही है कि इस हफ्ते मिलने वाली कामयाबियों, अपने बड़े बिजनेस आइडियाज और आने वाले मुनाफे को फिलहाल खुफिया रखें। जब तक कामयाबी आपके हाथ में ना आ जाए, इसका चर्चा बहर वाले लोगों के सामने हरगिज हरगिज ना करें, ताकि आपकी यह बरकत कायम रहे। सेहत और जिस्मानी तवानाई के हवाले से बात करें तो 14 जुलाई से 21 जुलाई का यह हफ्ता जहां आपको जहनी सुकून देगा, वहां जिस्मानी तौर पर कुछ चीज़ों में खास एहतियात की ज़रूरत होगी। आपके जैचे के छठे घर बीमारियों और रकाबत के घर में राहु की मौजूदगी यह ज़ाहिर करती है कि आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत इंशाअल्लाह मजबूत रहेगी और आप बड़े अमराज या पुरानी तकलीफों से छुटकारा पाने में कामयाब रहेंगे। राहु यहाँ बैठकर आपको अंदरूनी ताकत देगा, लेकिन नामे घर में मरीख मौजूद है और 7वें घर में सैटर्न की पोजीशन है, इसलिए आपके असाब पर काम का बोझ और जहनी दबाव थोड़ा इस हफ्ते ज्यादा रह सकता है, जिसकी वजह से जिस्मानी थकन, कंधों या टांगों में दर्द की शिकायत हो सकती है। सबसे अहम और बारीक नुकता यह है कि इस हफ्ते आपने लाजमी नोट करना है, वो है आपके 12वें घर यानी तन्हाई और अस्पताल और नींद के घर के अंदर सैयारा जोहरा और केतु का मिलाप। ये पोजीशन ज़ाहिर कर रही है कि इस हफ्ते आप लोगों की नींद मुतासर हो सकती है। इस हफ्ते आपके दिमाग में मुस्तकबिल के मंसूबों या काम को लेकर इतनी तेज रफ्तार होगी कि आपका नींद का निज़ाम बुरी तरह मुतासर हो सकता है। रातों को देर तक जागने की वजह से सर दर्द, आंखों में भारीपन या चिड़चिड़ेपन का सामना हो सकता है। 12वें घर का केतु कभी कभार इंसान को गजा के मामले में लापरवाह बना देता है। बाहर के खानों, फास्ट फूड और ज्यादा मुर्गन गजाओं की वजह से मैदे की खराबी, तेजाबियत या इन्फेक्शन का खदशा रहेगा। इस हफ्ते हल्की और सादा ग़िज़ा को तरजीह दीजिएगा। 10वें घर में शम्स, अतारुद और चांद की पोजीशन ये बता रही है कि अगर आप अपने रोज़मर्रा की शेड्यूल में थोड़ा सा तवाज़ुन ले आएँ, वक्त पर सोएं, वक्त पर खाएं, तो आपकी सेहत बेहतर रहेगी और आप खुद को बेपनाह एनर्जेटिक महसूस करेंगे। इस हफ्ते अपनी सेहत को बरकरार रखने और जहनी दबाव से बचने के लिए रोजाना चलते फिरते कसरत से या सलामो या शाफियों का विर्द किया करें और बुध के दिन किसी जरूरतमंद को हरी सब्जी या कोई सदका दें। सबसे जरूरी बात यह है कि अगर आप अपनी सेहत को बेहतर बनाने के लिए कोई खास डाइट प्लान, वर्जिश या इलाज शुरू कर रहे हैं, तो इसे फिलहाल खुफिया रखें। आपकी तंदुरुस्ती का यह अमल हासदीन की नजरों से दूर और पुरसकून अंदाज में मुकम्मल हो सकेगा। माली मामलात और पैसों की आमद के हवाले से बात करें तो यह हफ्ता आपकी ज़िंदगी का एक यादगार और सबसे बेहतरीन हफ्ता इंशाअल्लाह साबित होगा। इस हफ्ते सितारे आपकी झोली खुशियों और मालो दौलत से भरने के लिए बिल्कुल तैयार खड़े हैं। सबसे बड़ी वजह यह है कि आपके 11वें घर यानी मुनाफे, गेन्स और इनकम के घर में
علم النجوم کے سب سے معزز اور برکت والے سیارہ مشتری یعنی جوپیٹر موجود ہے، اور 15 جولائی کو چاند بھی جیسے ہی یہاں پہنچے گا تو ایک عظیم دھن یوگ جس کو گنج کیسری راج یوگ کہا جاتا ہے بنے گا۔ اس کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ اگر پچھلے کافی عرصے سے آپ پیسوں کی تنگی کا شکار تھے، کاروباری معاملات رکے ہوئے تھے یا کسی جگہ آپ کا پیسہ پھنسا ہوا تھا، تو اس ہفتے رزق کی ایسی بارش ہوگی کہ آپ کے مالی حالات انشاءاللہ یکسر بدل جائیں گے۔ 15 جولائی اور اس کے بعد کے دن آپ کو کسی بڑے کاروباری معاہدے ڈیل سے بہت بڑا فائدہ ہو سکتا ہے۔ کسی پرانے قرضے یا رکی ہوئی رقم کی واپسی اچانک ممکن ہو سکتی ہے۔ 10ویں گھر یعنی کارمستحان میں آپ کے اپنے برج کا مالک عطارد اور شمس کی موجودگی یہ بتا رہی ہے کہ نوکری پیشہ افراد کو بونس، پروموشن یا تنخواہ میں اضافے کی بڑی خوشخبری مل سکتی ہے۔ آپ کے کام کو سراہا جائے گا اور آپ کا مالی گراف تیزی سے اوپر جائے گا۔ اگر آپ کہیں نئے انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں یا کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہترین رہے گا۔ آپ کا لگایا ہوا پیسہ آپ کو دگنا منافع دے کر واپس آئے گا۔ جہاں ایک طرف پیسہ بے پناہ آئے گا، وہاں 12ویں گھر یعنی اخراجات کے گھر میں زہرہ اور کیتو کا ملاپ یہ اشارہ کر رہا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں جیسے ہی پیسہ آئے گا، آپ کا دل عیش و آرام، شاپنگ یا برانڈڈ چیزوں پر فضول خرچی کی طرف مائل ہو سکتا ہے۔ اسی لیے اپنے ہاتھ کو تھوڑا روک کر رکھیں اور بچت بنا کر چلیں تاکہ یہ برکت مستقل قائم رہے۔ 9ویں گھر کا مریخ آپ کو دور دراز کے سفر سے بھی مالی فائدہ کروا سکتا ہے۔ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو مالی لحاظ سے یہ ہفتہ برج سنبلہ والوں کے لیے ایک سنہری دور کا آغاز ہے۔ آپ کی عقل اور آپ کی قسمت مل کر آپ کو مالی طور پر مضبوط بنائیں گے۔ اس ہفتے اپنے مال میں برکت اور رزق کی وسعت کے لیے روزانہ چلتے پھرتے کثرت سے یا رزاق یا فتاح کا ورد جاری رکھیں اور بدھ یا جمعہ کے دن اپنی کمائی میں سے کچھ حصہ اللہ کی راہ میں صدقہ ضرور کریں۔ میرج لائف یا ازواجی زندگی کے حوالے سے بات کریں تو یہ ہفتہ آپ سے بہت زیادہ صبر، سنجیدگی اور ذمہ دارانہ رویے کا تقاضا کر رہا ہے۔ ستاروں کی چال بتا رہی ہے اس ہفتے آپ کا رشتہ ایک اہم موڑ پر کھڑا ہو سکتا ہے۔ سب سے اہم پوزیشن آپ کے 7ویں گھر یعنی ازواجی زندگی اور پارٹنرشپ کے گھر میں سیٹرن کی موجودگی ہے۔ سول کا یہاں ہونا یہ ظاہر کرتا ہے کہ میاں بیوی کے رشتے میں اس ہفتے ایک عجیب سا ٹھہراؤ، خاموشی یا دباؤ محسوس ہو سکتا ہے۔ آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ کا لائف پارٹنر آپ کی طرف کم توجہ دے رہا ہے یا وہ اپنے کام کاج اور ذمہ داریوں میں بہت زیادہ مصروف ہے۔ اس پوزیشن کی وجہ سے چھوٹی موٹی باتوں پر سرد مہری یا فاصلے پیدا ہونے کا خدشہ رہے گا۔ آپ کے 12ویں گھر میں سیارہ زہرہ اور کیتو کا ملاپ ہو رہا ہے۔ زہرہ جو کہ محبت کا سیارہ ہے، جب کیتو کے ساتھ 12ویں گھر یعنی تنہائی کے گھر میں بیٹھتا ہے تو یہ انسان کے اندر ایک مایوسی یا اکیلے پن کا احساس پیدا کرتا ہے۔ آپ کے ذہن میں یہ وہم آ سکتا ہے کہ شاید سامنے والا آپ کی قربانیوں کی قدر نہیں کر رہا، لیکن ناظرین یہاں مایوس ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کے 10ویں گھر میں عطارد، شمس اور چاند کی طاقتور پوزیشن موجود ہے اور 11ویں گھر میں مشتری بیٹھا ہوا ہے۔ اس کا آسان سا مطلب ہے کہ اگر اس ہفتے آپ اپنے غصے اور انا کو سائڈ پر رکھ کر اپنے شریک حیات سے دل کھول کر پرسکون انداز میں بات چیت کریں گے تو بڑے سے بڑا مسئلہ بھی منٹوں میں حل ہو سکتا ہے۔ آپ کی کمیونیکیشن اس ہفتے بہت جاندار رہے گی۔ اگر سسرال یا خاندانی سطح پر کوئی غلط فہمی چل رہی تھی تو 11ویں گھر کا جوپیٹر کسی بڑے یا مخلص دوست کے ذریعے آپ کے گھر کے حالات کو دوبارہ خوشگوار بنانے میں مددگار ثابت ہوگا۔ اس ہفتے کی سب سے بڑی احتیاط یہ ہے کہ اپنے پارٹنر کے مزاج کی سختی کا جواب سختی سے نہ دیں بلکہ لچک دکھائیں۔ زحل آپ کا امتحان لے گا، اگر آپ نے صبر کا دامن تھامے رکھا تو یہ رشتہ پہلے سے زیادہ انشاءاللہ مضبوط اور پائیدار ہو جائے گا۔ ازواجی زندگی میں محبت اور سکون کے لیے اس ہفتے میاں بیوی کے درمیان محبت کو بڑھانے اور ہر قسم کی تلخی کو ختم کرنے کے لیے روزانہ چلتے پھرتے کثرت سے یا ودود یا رعوف یا سلاموں کا ورد جاری رکھیں اور جمعہ کے دن کوئی سفید رنگ کی میٹھی چیز میاں بیوی مل کر کھائیں یا صدقہ کریں۔ سب سے ضروری بات یہ ہے کہ اپنے گھر کے اندرونی معاملات، میاں بیوی کے آپسی جھگڑوں یا مستقبل کے فیصلوں کو اپنے گھر تک ہی محدود رکھیں۔ اس ہفتے باہر کے کسی بندے کو اپنے رشتے میں مداخلت نہ کرنے دیں تاکہ آپ کا گھریلو سکون برکت کے ساتھ قائم رہے۔ گھریلو خواتین کے حوالے سے بات کریں تو یہ ہفتہ آپ کی ذمہ داریوں میں اضافے لیکن ساتھ ہی آپ کے وقار اور خاندانی اثر و رسوخ میں ایک بہت بڑی کامیابی کا اشارہ دے رہا ہے۔ آپ کے چاچے کے 10ویں گھر میں آپ کے اپنے برج کا مالک مرکری اور شمس یعنی کہ سورج اور چاند کی موجودگی یہ ظاہر کرتی ہے کہ اس ہفتے گھر کے نظام کو چلانے، بڑے فیصلے کرنے اور خاندانی معاملات کو سلجھانے میں آپ کا کردار سب سے اہم ہوگا۔ آپ کی عقل، ہنر اور مینجمنٹ کی صلاحیتیں کھول کر سامنے آئیں گے اور گھر کا ہر چھوٹا بڑا فرد آپ کی رائے اور مشوروں کو اولویت دے گا۔ 15 جولائی کو جب چاند آپ کے 11ویں گھر میں داخل ہو کر سب سے بابرکت سیارے جوپیٹر سے ملے گا تو آپ کی کوئی دیرینہ دلی خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اپنے گھر کے لیے کوئی قیمتی الیکٹرانکس کی چیز، فرنیچر یا سونا خریدنا چاہتی ہیں تو اس ہفتے اس کی بہترین اسباب بنے گے۔ شریک حیات یا بچوں کی طرف سے کوئی بڑا سرپرائز یا تحفہ بھی آپ کو مل سکتا ہے جس سے آپ کا دل باغ باغ ہو جائے گا۔ آپ کے 12ویں گھر میں زہرہ اور کیتو کا ملاپ اور 7ویں گھر کا زحل یہ بتا رہا ہے کہ اس ہفتے
آپ دوسروں کے کاموں اور گھر کی دیکھ بھال میں خود کو اتنا مصروف کر لیں گے کہ آپ اپنی صحت اور نیند کو نظر انداز کر بیٹھیں گے۔ رات کو وقت پر سوئیں اور اپنے آرام کا بھی خاص خیال رکھیں۔ 12ویں گھر کا کیتو کبھی کبھار انسان کو یہ احساس دلاتا ہے کہ شاید میری قربانیوں کا صلہ نہیں مل رہا، جس میں موڈ اچانک خراب ہو سکتا ہے، اور اس وہم کو دل میں جگہ نہ دیں۔ 9ویں گھر میں مریخ کی موجودگی کی تپش یہ اشارہ کر رہی ہے کہ کچن میں کام کرتے ہوئے، خاص طور پر آگ اور دھار چیزوں کا استعمال کرتے وقت جلد بازی بالکل نہ کریں، سکون سے کام لیں۔ مجموعی طور پر برج شملہ کی گھریلو خواتین اس ہفتے اپنے گھر کی ملکہ ثابت ہوں گی، جو اپنی بہترین حکمت عملی سے پورے گھر کو خوشیوں کا گہوارہ بنائے گی۔ اس ہفتے گھر میں امن و امان، محبت اور سکون کا ماحول برقرار رکھنے کے لیے روزانہ چلتے پھرتے کثرت سے یا ودود یا لطیف یا سلام کا ورد کیا کریں۔ سب سے ضروری بات یہ ہے کہ اپنے کچن کی برکت، اپنے پاس رکھی ہوئی ذاتی بچت یا گھر کے مستقبل کے حوالے سے جو بھی بڑی پلاننگ آپ کے ذہن میں ہے، اسے کسی بھی باہر کی خاتون یا قریبی رشتہ داروں کے سامنے ظاہر نہ کریں اور بالکل خفیہ رکھیں، تاکہ آپ کا گھر اور آپ کی برکت حاسدین کی نظر باد سے محفوظ رہے۔ برج شملہ کے حامل افراد کے لیے اگر محبت، لو لائف اور ریلیشن شپ کے حوالے سے بات کریں تو یہ ہفتہ آپ کے جذبات، سچی محبت کے امتحان اور ایک گہرے روحانی تجربے کا اشارہ دے رہا ہے۔ اس ہفتے ستاروں کی چال آپ کو عقل اور دل کے درمیان ایک خاص توازن رکھنے کا مشورہ دے رہی ہے۔ سب سے اہم اور ایک باریک پوزیشن ہے جو آپ کے رشتے پر اثر انداز ہوگی، وہ آپ کے 12ویں گھر یعنی تنہائی، دوری اور خاموشی کے گھر میں خوبصورتی اور محبت کے سیارہ زہرہ اور کیتو کا ملاپ ہے۔ علم و نجوم میں جب محبت کا سیارہ کیتو کے ساتھ 12ویں گھر میں آتا ہے تو یہ انسان کے اندر ایک عجیب سی بے چینی، اکیلا پن یا پارٹنر سے دوری کا احساس پیدا کرتا ہے۔ آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ کا محبوب آپ کو وقت نہیں دے پا رہا یا آپ کے جذبات کی اس طرح قدر نہیں کر رہا جیسے آپ چاہتے ہیں۔ کبھی کبھار یہ پوزیشن رشتوں میں عارضی دوری یا سرد مہری کا سبب بنتی ہے، لیکن ناظرین آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کے 10ویں گھر میں عطارد اور شمس موجود ہیں، اور 11ویں گھر میں جوپیٹر کی انتہا طاقتور اور بابرکت نظر ہے۔ اگر آپ کے اور آپ کے پارٹنر کے درمیان کوئی پرانی غلط فہمی یا دوری چل رہی تھی تو آپ کی جاندار اور عقل سے بھرپور کمیونیکیشن بات چیت اس دوری کو ختم کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ 15 جولائی کے بعد جب چاند 11ویں گھر میں جائے گا تو آپ کی محبت میں دوبارہ ایک نئی روح پھونکے گا، کہ تو آپ کو سطحی جذباتی ڈراموں سے دور کر کے رشتے کی سچائی دکھائے گا کہ کون آپ سے مخلص ہے اور کون صرف وقت گزاری کر رہا ہے۔ 12ویں گھر کا کیتو اور 7ویں گھر کا زحل ذہن میں اس ہفتے بلا وجہ کا شک پیدا کر سکتے ہیں۔ اپنے پارٹنر پر اندھا شک کرنے سے بچیں اور دل میں کوئی بات رکھنے کے بجائے کھل کر بات کریں۔ اس ہفتے محبت کی لائف میں انا کو بیچ میں نہ لائیں، اپنے لہجے میں کسی قسم کی ضد یا انا کو جگہ نہ دیں۔ یاد رکھیں کہ محبت میں لچک دکھانے والا ہی رشتوں کو ٹوٹنے سے بچاتا ہے۔ مجموعی طور پر اگر آپ عقل اور صبر سے کام لیں گے تو یہ ہفتہ آپ کے رشتے کو مزید گہرا اور مضبوط بنائے گا۔ اس ہفتے اپنے رشتے کو ہر قسم کی بری نظر اور حاسدین کی چالوں سے محفوظ رکھنے کے لیے روزانہ چلتے پھرتے یا ودود یا رعوف یا معید کا کثرت سے ورد کریں، اور جمعہ کے دن کسی ضرورت مند کو کوئی میٹھی چیز کھلائیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ اپنے پارٹنر کے ساتھ اپنی انڈرسٹینڈنگ، اپنی محبت اور مستقبل کے جذباتی منصوبوں کو بھی فی الحال دنیا کی نظروں سے خفیہ رکھیں، کیونکہ برج شملہ کی لو لائف کو حاسدین کی نظر بہت جلدی لگتی ہے۔ برج شملہ کے وہ افراد جو اس ہفتے رشتے کی تلاش، نکاح منگنے یا بات پکی کرنے کے حوالے سے کسی بڑی اور مثبت پیش رفت کے منتظر ہیں، ان کے لیے یہ ہفتہ انتہائی اہم، سنجیدہ اور خاندانی وقار میں اضافے کا پیغام لے کے آیا ہے۔ اس ہفتے آپ کے 10ویں گھر میں موجود شمس اور آپ کے اپنے ہی برج کا مالک عطارد کی پوزیشن ظاہر کر رہی ہے کہ خاندانی سطح پر آپ کی عزت اور مرتبے میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ کسی جگہ رشتہ بھیجنے کا سوچ رہے ہیں یا بات چیت کا آغاز کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی خاندانی شرافت اور گفتگو کا انداز سامنے والوں کو بے حد متاثر کرے گا۔ بڑے بزرگوں کی سرپرستی میں بات آگے بڑھانے کے لیے یہ وقت موزوں رہے گا۔ سب سے بڑی خوشخبری یہ ہے کہ 15 جولائی کو جب چاند آپ کے 11ویں گھر میں داخل ہو کر سب سے بابرکت سیارے مشتری یعنی جوپیٹر سے ملے گا تو یہاں خواہشات کی تکمیل کا ایک عظیم جوک بنے گا۔ اگر کہیں بات چیت چلتے چلتے رک گئی تھی یا رشتہ فائنل ہونے میں کوئی رکاوٹ آ رہی تھی تو 15 جولائی اور اس کے بعد کے دن بات پکی ہونے، منگنی یا نکاح کی تاریخ طے ہونے کے قوی امکانات پیدا کریں گے۔ آپ کو خاندان کے مخلص لوگوں اور بڑے بہن بھائیوں کا بھرپور تعاون حاصل ہوگا۔ لیکن ناظرین ایک اہم اور باریک نجومی احتیاط بھی لازمی اور غور سے سن لیں۔ جہاں ایک طرف قسمت آپ کا ساتھ دے رہی ہے، وہیں ستاروں کی دو پوزیشن آپ سے بہت زیادہ حکمت عملی کا تقاضا کر رہی ہے۔ نمبر 1، 7ویں گھر کا سیٹرن شادی کے گھر میں زحل کی موجودگی یہ ظاہر کرتی ہے کہ رشتہ طے کرتے وقت معاملات میں تھوڑی تاخیر یا ضرورت سے زیادہ چھان بین ہو سکتی ہے۔ زحل یہاں آپ کو جلد بازی سے روکے گا۔ کوئی بھی رشتہ فائنل کرنے سے پہلے خاندانی پس منظر کی اچھی طرح تصدیق کر لیں اور استخارہ لازمی کروائیں۔ نمبر 2، 12ویں گھر کے اندر سیارہ زہرہ اور کیتو کا ملاپ، یہ پوزیشن یہ اشارہ کر رہی ہے کہ جیسے ہی بات پکی ہونے کے مراحل قریب آئیں گے، کچھ حاسدین یا قریبی لوگ پس پردہ رہ کر اس رشتے میں غلط فہمیاں پیدا کرنے یا کان بھرنے کی کوششیں کر سکتے ہیں۔
मजमूई तौर पर अगर आप बुजुर्गों के मशावरात और पूरी संजीदगी से कदम आगे बढ़ाएंगे तो यह हफ्ता आपके लिए एक पायदार और बाइज्जत बंधन की बुनियाद में रख सकता है। इस हफ्ते रिश्ते के मामलात को आसान बनाने और हर किस्म की बंदिश रुकावटों को दूर करने के लिए रोजाना चलते फिरते या जामियों या वदूदों का कसरत से विरत करें और बुध या जुमरात के दिन कोई मीठी चीज़ बच्चों में बांटें। सबसे ज़रूरी और अहम बात यह है कि जब तक बात बिल्कुल पक्की ना हो जाए मिठाई ना बांटें। अपने इस रिश्ते की बातचीत और तमाम मरहल को दुनिया वालों से बिल्कुल खुफिया रखें ताकि आपका यह खूबसूरत बंधन हासदीन की नजर बद और हर किस्म की रुकावट से महफूज रहे। बुर्ज शुमला के हामिल अफराद के लिए अगर इस हफ्ते बच्चों की सेहत, तालीम और उनके मिजाज के हवाले से बात करें तो सितारों की चाल वालदैन के लिए बहुत बड़ी तसल्ली, खुशखबरी और कहीं कहीं गहरी तवज्जो का तकाजा कर रही है। आपके चाचे के पांचवां घर जो कि औलाद और तालीम का घर है, इसका मालिक सैयारा सैटर्न इस वक्त आपके सातवें घर के अंदर मौजूद है, जबकि इल्म और नजूम के सबसे बबरकत सैयारा जुपिटर आपके 11वें घर में बैठकर सीधी नावी नजर से आपके पांचवें घर औलाद और तालीम के घर को देख रहा है। मुश्तरी की यह अमृत नजर बच्चों के हवाले से बहुत शानदार नताइज का इशारा कर रही है। मुश्तरी के पांचवें घर पर नजर करम की वजह से इस हफ्ते बच्चों के मिजाज में एक मुस्बत तब्दीली देखने को मिलेगी। उनके अंदर फरमा बदारी, समझदारी और बड़ों का एहतराम बढ़ेगा। 12वें घर में जोहरा और केतु का मिलाप भी है, इसलिए कुछ बच्चे कभी कभार अपनी ही सोचों में गुम या सुस्त महसूस हो सकते हैं। इस हफ्ते वालिदैन को चाहिए कि बच्चों के साथ दोस्ताना वक्त गुजारें ताकि वो अपने दिल की बात या कोई उलझन खुलकर शेयर कर सकें। तालीमी लिहाज से याफ्ता बुर्ज सुमला के तालिब इल्मों के लिए वक्त बेदार होने का है। पांचवें घर पर मुश्तरी की पाक नजर बच्चों की तवज्जो पढ़ाई की तरफ दोबारा मबजूल करवाएगी। जो बच्चे किसी इम्तहानी नतीजे या दाखिले का इंतजार कर रहे हैं उनके लिए 15 जुलाई के गंज कैसरी योग के बाद कोई बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आ सकती है। वो तालिब इल्म जो किसी बड़े मुकाबले के इम्तिहान की तैयारी कर रहे हैं या आला तालीम के लिए किसी अच्छे इदारे में जाना चाहते हैं, उनकी मेहनत रंग लाएगी। पढ़ाई में उनका फोकस बहुत ज़्यादा जानदार रहेगा। सेहत के मामले में इस हफ्ते मिक्स नताइज मिलेंगे, जहाँ कुछ बातों में खास एहतियात भी लाजमी होगी। 12वें घर के केतु और 9वें घर के मरीज की वजह से बच्चों की निज़ाम हज़म, पेट की खराबी या जिगर की सुस्ती का सामना हो सकता है। बाहर के खानों, बासी गज़ा या ज़्यादा ठंडे मशरूबात से बच्चों को दूर रखें और उन्हें सादा घर की बनी गज़ा दें। बच्चे रातों को देर तक जागने की वजह से दिन भर सुस्ती या चिड़चिड़ेपन का शिकार हो सकते हैं। उनकी नींद का वक्त पर पूरा होना लाजमी है। मरीज के असर की वजह से खेलते कूदते वक्त बच्चे जल्दबाजी में कोई मामूली चोट लगा सकते हैं, इसीलिए उनकी सरगर्मियों पर हल्की नज़र जरूर रखें। मजमूई तौर पर याफ्ता बच्चों की तालीमी कामयाबियों उनकी जहनी नशोनुमा के लिए बहुत बेहतरीन है। बस उनके लाइफ स्टाइल और खाने पीने पर तवज्जो बरकरार रखें। बच्चों की सेहत, बेहतरीन हाफजे और पढ़ाई में दिल लगाने के लिए रोजाना 31 मरतबा, 33 मरतबा या 101 मरतबा या हय्यो या कय्यूम या सलाम पढ़कर उन पर दम किया करें और बुध के दिन बच्चों के हाथ से कोई हरी सब्जी या सादा सदका लाजमी कराएं। याद रहे कि बच्चों की तलीमी कामयाबियों, उनके नंबर्स या उनके मुस्तकबिल के तलीमी मनसूबों का चर्चा दूसरों के सामने हरगिज़ ना किया करें ताकि वो हासिदीन की नजर बद से महफूज रहें। बुर्ज शुमला के हामिल अफराद के लिए अगर बैरून मुल्क ट्रैवल, वीज़ा, इमिग्रेशन और गैर मुल्की सफ़र के हवाले से बात करें तो ये हफ्ता आपके लिए बेपनाह मौक़े, अहम तरीन पेशरफ्त और तवील अरसे से रुकी हुई फ़ाइलों के दोबारा मुतहर्रिक होने का इशारा कर रहा है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आपके 12वें घर जो कि बैरून मुल्क मैनेजमेंट, हिजरत और गैर मुल्की ताल्लुकात का घर है, खूबसूरती और ऐश इशरत के सैयारा ज़ोहरा और केतु का मिलाप है, जबकि आपके 9वें घर तवील सफ़र और आला तालीम के घर में तवानाई का सैयारा मरीख मौजूद है। इसके साथ ही आपके 10वें घर का मालिक और आपका अपना सैयारा अतारुद शम्स के साथ मिलकर आपकी रहनुमाई कर रहा है। अगर आप तवील अरसे से किसी मुल्क की वीज़ा, ग्रीन कार्ड या पीआर के लिए कोशिशें कर रहे थे और आपके मामलात किसी कानूनी रुकावट या पेपर की कमी की वजह से रुके हुए थे, तो इस हफ्ते इनमें तेजी आएगी। 12वें घर की एनर्जी गैर मुल्की राब्तों को मजबूत करेगी और आपको कोई मुस्बित जवाब मिल सकता है। 9वें घर का मरीख आपको अपने काम, नौकरी या बिजनेस को बैनुल अक़वामी सतह पर फैलाने के लिए सफर पर मजबूर कर सकता है। अगर आप किसी गैर मुल्की कंपनी के साथ डील करना चाहते हैं या इंटरनेशनल क्लाइंट्स की तलाश में है, तो यह हफ्ता आपको बड़ी कामयाबी दिला सकता है। वो तालिब इल्म जो बाहर जाकर पढ़ना चाहते हैं उनके लिए 15 जुलाई के गांज के असरी योग के बाद हालात अचानक साजगार होना शुरू हो जाएंगे और किसी अच्छे इदारे से मंजूरी का खत मौसूल हो सकता है। जहां यह हफ्ता सफर के रास्ते खोल रहा है, वहीं 12वें घर का केतु और 9वें घर का मरीख ये सख्त वार्निंग भी दे रहे हैं कि अपने सफरी दस्तावेज, पासपोर्ट, टिकट और वीजा फाइलों को जमा करवाते वक्त किसी किस्म की जल्दबाजी या लापरवाही ना करें। पेपर्स में कोई मामूली सी गलती आपका वक्त ज़ाया करवा सकती है, इसलिए हर चीज़ को 2 बार चेक जरूर करें। सफर के दौरान अपने सामान और पैसों की हिफाजत का खास ख्याल रखें, क्योंकि 12वें घर का वीनस अखराजात को अचानक बढ़ा सकता है। मजमूई तौर पर बैरून मुल्क ट्रैवल के हवाले से यह हफ्ता सुमला वालों की उम्मीदों को दोबारा जिंदा करने वाला साबित होगा। इस हफ्ते बैरून मुल्क के तमाम मामलात को पुरसकून और रुकावटों से पाक बनाने के लिए रोजाना चलते फिरते कसरत से या फत्ताहु या सलामों का विर्द लाजमी करें और सफर की नीयत से कुछ सदका और खैरात लाजमी करें। सबसे जरूरी बात यह है कि अपने वीजे के प्रोसेस, पासपोर्ट की तैयारी और बाहर जाने के प्लान को अभी बिल्कुल खुफिया रखें। जब तक आपकी फ्लाइट टेक ऑफ ना कर जाए और अपनी मंजिल पर ना पहुंच जाए, इसका चर्चा बाहर के लोगों से हरगिज ना करें ताकि आपका काम किसी के नजर बद या हासिदीन की बंदिश का शिकार ना हो। मजमूई तौर पर देखा जाए तो यह हफ्ता बड़े सुमला के हामिल अफराद के लिए माली खुशहाली, कैडर में अरूज और दरीना ख्वाहिशात की तकमील का एक शानदार और सुनहरी दौर साबित होने जा रहा है।
15 जुलाई को बनने वाला अजीम गंज केसरी जोक आपके बंद दरवाजे बंद रास्तों को खोलेगा, गुरेजे की फरवानी लाएगा। बस आपको 12वें घर के केतु की वजह से अपनी नींद और सेहत पर तवज्जो देनी है, और 7वें घर के जोल की वजह से अज़वाजी जिंदगी में सब्र और समझदारी का मुजाहरा करना है। अगर आप कायनात की इन मुस्बत तवानाई को भरपूर फ़ायदा उठाना चाहते हैं, अपने कामों में बरकत चाहते हैं और हासिदीन की नज़र बद से बचना चाहते हैं, जो खास वज़ाइफ और तदाबीर मैंने आपको बताई है, इन पर पूरा अमल करें। नाज़रीन, अगर आप अपने ज़ैचे के मुताबिक अपनी ज़िंदगी का तफसीली और मुकम्मल चार्ट बनवाना चाहते हैं या अपने किसी खास सवाल का फौरी और दुरुस्त जवाब हासिल करना चाहते हैं, तो आप मेरे ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अल्लाह हाफ़िज़।